बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक बराह रास्त पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात की तारीख के तयन के हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम समात हुई। चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच ने समात की। समात के आगाज पर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि अदालत उस्मा के सामने 3 बुनियादी सवालात हैं जिनको अदालत सुनेगी। पहला यह कि असम्बलियों की तहलील के बाद इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार किसका है। सवाल नंबर 2, इंतखाबात की तारीख देने का आईनी तरीकाकार कब और कैसे इस्तेमाल किया जाएगा। और सवाल नंबर 3, आम इंतखाबात के हवाले से वफाक और सूबों की जिम्मेदारी क्या है। जनाब जस्टिस ने कहा कि असम्बली तहलील होने की सूरत में 90 रोज के अंदर इंतखाबात का इनेकाद आइन के मुताबिक है और बहुत ही संगीन सिचुएशन में आइन में दफा दी गई है, आर्टिकल दिया गया जिसमें इसको आगे किया जा सकता है। और उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आइन की खिलाफ वर्जी नहीं होने देगी। समात के दौरान बेंच में जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब ने असखुद नोटिस से मुतालिक अपने तहफ़्फ़ुज़ात का भी इज़हार किया और उन्होंने कहा कि ये जो समात हो रही है, ये जो असखुद नोटिस लिया गया है, ये 2 जज साहिबान जस्टिस एजाजुल हसन एहसन और जस्टिस मज़ाहिर नकवी साहब के नोट पर लिया गया है, जबकि इन दोनों सूबों की असम्बलियों की स्पीकर्स की दरखास्तें भी मौजूद थी। साथ में उन्होंने ऑडियोज़ के हवाले से भी बात की और उन्होंने कहा कि उनकी राय में ये आर्टिकल 184(3) यानी कि 100 मोटो केस नहीं बनता। जस्टिस अथर मिनल्ला साहब जो इस बेंच का हिस्सा हैं, उन्होंने सूबाई असम्बलियों की तहलील के हवाले से भी कहा कि इस पर भी 100 मोटिस लेना चाहिए, 100 मोटो नोटिस लेना चाहिए। अब ये सवालात भी शामिल कर दिए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से तमाम मुतल्लिका फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। कल तक ये समात मुलतवी हुई है, बड़ी अहम समात है, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। आज दिन भर सियासी, सहाफ़ती और कानूनी हलकों में इस पर बहस होती रही। बेंच की कंपोजिशन के हवाले से जो रिमार्क्स जज साहबान के सामने आए हैं और इंतखाबात के तयन के हवाले से क्या बुनियादी नुक्ता ये है कि ये जो सियासी मसला है दरपेश है, इसका हल सुप्रीम कोर्ट की इस समात से निकल आएगा, इस पे बात करेंगे। फिर पॉलिटिकल एरिना की बात करें तो आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और साबिक सदर आसिफ जरदारी साहब के दरमियान मुलाकात हुई है, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर बहस की, गौर व ख़ौज़ किया और जो अब तक की जो PDM हुकूमत की कारकर्दगी है, बिलखसूस जो कल ऑस्टेरिटी प्लान एक बड़ा जामे दिया गया है, उस पर बातचीत हुई। फिर आज मरियम नवाज साहबा जो मुस्लिम लीग नवाज की चीफ ऑर्गेनाइजर हैं, उन्होंने सरगोदा में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब किया और उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नवाज इलेक्शन के लिए तैयार है और मैदान में उतरी हुई है। उन्होंने कहा कि असल साजिश नवाज शरीफ साहब के खिलाफ हुई और इमरानी टोला जो है वो जिम्मेदार है जो इस वक्त मुल्क में महंगाई की सूरत हाल है, क्योंकि PTI की साबिक़ा हुकूमत ने IMF से मुआहिदा किया था। इसके साथ साथ इमरान खान साहब जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उन्होंने भी वीडियो लिंक से आज खिताब किया और उन्होंने कहा कि अदलिया से कहता हूं कि इस वक्त पाकिस्तान तारीख के फैसला कुन मोड़ पर है। उन्होंने कहा उनकी जेल भरो तहरीक का मकसद पुरअमन एहतजाज है, हुकूमत को प्रेशर में लाना है कि इंतखाबात जो है वो 90 रोज में कराए जाएं। PTI की जेल भरो तहरीक के हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। आज दूसरा दिन है, पेशावर से गिरफ्तारियां होनी थी, कैसा नतीजा सामने आया है, कितने लोगों ने गिरफ्तारी दी और कितनी सक्सेसफुल है। ये जो एक पॉलिटिकल मूव पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से आई है, हम देख रहे हैं कि लाहौर से इसका आगाज किया था। शाह महमूद कुरैशी साहब, असद उमर साहब, दीगर रहनुमाओं ने गिरफ्तारियां दी। आज शाह महमूद कुरैशी साहब के साहबजादे ने लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया है कि इनकी जमानत के लिए, बाजियाबी के लिए दरख्वास्त दी है। पेशावर से भी ऐलानात सामने आए। इस इम्पैक्ट के हवाले से वीडियो सोशल मीडिया पे भी गर्दिश कर रही हैं। फजल इलाही साहब जो बड़े मारूफ साबिक मेंबर कौमी असम्बली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, आपको याद होगा पावर स्टेशंस और पावर जहां पर बिजली बंद होती थी जाते थे, बारकेफ उनकी फुटेज मीडिया पे चल रही है, उन्होंने सेल्फी वगैरह खिंचवाई है, उसके बाद फिर गिरफ्तारी नहीं थी बारकेफ। इस मामले में भी गुफ्तगू करेंगे। बड़े एमिनेंट पैनलिस्ट मेरे साथ आज की नशिस्त में शरीक हुए हमें ज्वाइन कर रहे हैं। रफीक रजवाना साहब, मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है, साबिक गवर्नर पंजाब हैं और बहसियत पेशे के अवदार से लॉयर भी हैं। रफीक रजवाना साहब, सर आपका बहुत शुक्रिया, स्काइप वीडियो लिंक से मुल्तान से ज्वाइन कर रहे हैं। अली मोहम्मद खान साहब, फॉर्मर स्टेट मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक मेंबर कौमी असम्बली, मरकजी रहनुमा हमें मर्दान से ज्वाइन कर रहे हैं बज़रिए स्काइप वीडियो लिंक, आपको शुक्रिया अदा करते हैं। और हाफिज एहसान खोकर साहब, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, हमें स्टूडियोज में ज्वाइन किया, सर आपका भी बहुत शुक्रिया। तीनों मौजूदान को फॉर्मल वेलकम। मैं आप लोगों की इजाजत से हाफिज एहसान खोकर साहब से गुफ्तगू का आगाज करूंगा, क्योंकि आज दिन भर सुप्रीम कोर्ट में जो अहम समात हुई तो आप वहां पर मौजूद थे। मैं चाहूंगा पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज के व्यूअर्स को बताइएगा, 100 मोटो नोटिस लिया गया है, 9 रुकनी बेंच है,
اس حوالے سے ججز کے ریمارکس بھی میڈیا میں بہت زیادہ فلیش ہو رہے ہیں، بالخصوص جیسے جمال مندوخیل صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب، جسٹس منصور علی شاہ صاحب. کیا کہیں گے حافظ صاحب، آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ کل بھی سماعت ہوگی اور پھر پیر سے سماعت کی جائے گی تاکہ جلد سے اس معاملے کو نپٹایا جائے. شاہ جی آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے موقع دیا، اور اس وقت پورے پاکستان کی جو نظریں ہیں وہ ہماری سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے 2022 کا بھی جو سو موٹو نمبر 1 تھا وہ اسی ہماری اسمبلی کی پروسیڈنگز کے اوپر لیا تھا، اور جس میں آپ نے دیکھا کہ ڈپٹی اسپیکر نے ایک جو کانسٹیٹیوشنل پروسیس تھا اس کو آرٹیکل 5 کے اندر جا کے اس کو کلوز کیا، اور اس کے کانسیکوینس کے اندر پرائم منسٹرز کی جو ڈیزولوشن آف اسمبلیز کی پاورز تھی وہ ریسٹور ہوئی. انہوں نے پریزیڈنٹ کو ایڈوائز کیا اور پریزیڈنٹ نے اسمبلیز کو ڈیزالو کیا، اور اس کے بعد پرائم منسٹر فار ایکٹنگ پرائم منسٹر کے طور پہ انہوں نے کام کیا، اور سپریم کورٹ نے اس کا نوٹس لے کے اس سارے پروسیس کو ریورس کیا، اور ریورس کر کے دوبارہ ووٹ آف نو کانفیڈنس آئی، اور ایک پروسیس جو ہے اس کے اندر جو موجودہ گورنمنٹ آ گئی. ٹھیک. اب جو میں سمجھتا ہوں کہ 2022 سے لے کے اب تک جو چیزیں آئی ہیں اس کے اندر جتنی بھی چیزیں آئی ہیں وہ پاکستان کی کانسٹیٹیوشنل ہسٹری کے اندر انپریسیڈنٹڈ ہیں. آپ نیشنل اسمبلی دیکھ لیں، اس کے بعد پنجاب کی سچویشن دیکھ لیں، پھر گورنر کا وہ ایکشن دیکھ لیں کہ جنہوں نے چیف منسٹر کو سسپینڈ کیا، اس کے بعد یہ دیکھ لیں کہ کس طرح ووٹ کاؤنٹنگز کے اوپر ڈپٹی اسپیکرز کی رولنگ آئی، پھر سپریم کورٹ نے انٹروین کیا. اب جو تیسری امپورٹنٹ چیز آئی ہے وہ یہ آئی ہے، اور 2023 کا یہ سو موٹو نمبر 1 ہے. اب 3 چیزیں جو ہیں وہ بڑی واضح ہیں کانسٹیٹیوشن کے اندر. نمبر 1 یہ ہے کہ اگر اسمبلی ڈیزالو کی جاتی ہے اپنی نیچرل ٹرم سے پہلے تو الیکشنز جو ہیں وہ 90 دن کے اندر ہونا ضروری ہیں. دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ الیکشن کروانا جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی رسپانسبلٹی ہے، اور پاکستان کے جتنے اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز ہیں انہیں اس چیز کے اندر اسسٹ کرنا چاہیے. تیسرا اس کے اندر فنڈامنٹل یہ ہے کہ 90 ڈیز سے زیادہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کنٹینیو نہیں کر سکتی. اور چوتھا امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس سارے پروسیس کے اندر 18th امینڈمنٹ کے اندر ٹریگر کرنے کا جو ڈیٹ دینے کا اختیار ہے وہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کے پاس نہیں ہے، بلکہ وہ گورنرز کے پاس ہے جس پروونس سے وہ تعلق رکھتے ہیں. اوکے. اب جو پریزیڈنٹ نے ایک لیٹر ڈالا وہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے الیکشن ایکٹ کا تو ریفرنس دیا، لیکن کانسٹیٹیوشن کے کس کلاز کے اندر یا آرٹیکل کے اندر آیا نہیں آیا. ان ساری سچویشنز کے اندر دیکھ کے اگر دیکھا جائے تو 1 ماہ سے زیادہ جو عرصہ گزر چکا ہے کہ الیکشن سکیجولز وہ نہیں آ رہا کسی نہ کسی ٹیکنیکل گراؤنڈ کے اوپر. اور دوسرا امپورٹنٹ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر اس حد تک پولیٹیکل پولرائزیشن ہو گئی ہے کہ پارٹیز آپس میں بیٹھ رہی، تو الٹیمیٹ جو اس کے اندر ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے. یہ بڑا اہم آپ نے نقطہ اٹھایا، میں آپ دوبارہ لوٹ کے آؤں گا. میں چاہوں گا کہ علی محمد خان صاحب سر اس حوالے سے بتائیے گا، یہ جو نقطہ اٹھایا حافظ احسان کھوکر صاحب نے، ہم اس پہ تو ضرور آتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے جو ہے ظاہر بات ہے اس کو ٹیک اپ کر لیا معاملے کو، آپ خود بھی بیسیکلی لائر ہیں. یہ جو سب سوال آ رہا ہے کہ ہماری سیاسی جماعتیں اپنے معاملات اگر خود سے حل کر لیں، یہ پولیٹیکل ایک کوسچن ہے اور کانسٹیٹیوشن میں ہر چیز واضح ہے، تو سپریم کورٹ کو غالباً سو موٹو نوٹس لینے کی ضرورت ہی نہ پڑے. آج جو بردر ججز کی جانب سے سوالات بھی اٹھائے گئے، میں آپ سے جاننا چاہوں گا کیا وجہ ہے کہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز آپس میں بل بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں، اور چاہے وہ آئین کی الیکشن کی ڈیٹ کے حوالے سے بات ہو، قومی اسمبلی کی آپ لوگ کہتے ہیں ارلی کرائیں، وہ اس لیے جیل بھرو تحریک کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں اپنے وقت پر ہوگی. کیا یہ انیبلٹی ہے جس کی وجہ سے سیاسی معاملات سپریم کورٹ آف پاکستان پہ چلے جاتے ہیں؟ جیسے حافظ احسان صاحب نے بتایا کہ یہ اس وقت آپ کے دور میں ووٹ آف نو کانفیڈنس سے لے کے اب تک سو موٹو اور عدالت تمام معاملات طے کر رہی ہے، چاہے وہ پنجاب اسمبلی کے بھی ہوں. علی محمد خان صاحب. جی بہت شکریہ انوار بھائی. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد وعلی آل محمد. آپ کو بھی اور رجوانہ صاحب تو ہمارے سینئر ہیں، اور حافظ صاحب ویسے بھی حفاظ کرام کا بہت خیال کرنا چاہیے آج کل اور ہمیشہ. دیکھیں انوار بھائی، یہ جو مسئلہ ہے کافی سنجیدہ ہے جی، اور اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ آئین کی خلاف ورزی کی طرف پوری ریاست جو ہے وہ جا رہی ہے. آرٹیکل 224 سب کو پتہ ہے، اتنا اس پہ ڈیبیٹ ہو گئی ہے، اور حافظ صاحب کو تو میں پروگراموں میں سنتا بھی ہوں، یہ ماشاءاللہ سینئر ایڈوکیٹ ہیں. تو اس نقطے پہ حالانکہ ان کا نقطہ نظر شاید میرے سے ڈیٹیل میں ڈیفرنٹ ہو سکتا ہے، لیکن اس نقطے پہ یہ انشاءاللہ یہ بھی اور رجوانہ صاحب میرے ساتھ ہوں گے کہ آرٹیکل 224 کہتا ہے کہ آپ نے 3 مہینے کے اندر آپ نے الیکشن کرانا ہی کرانا ہے، اور لازماً آپ نے جو ہے وہ الیکشن کرانا ہے.
اب اس کے لیے کیا تعویل ہے, کیا وجہ ہے, کیوں نہیں ہو رہا, وہ اس پہ سپریم کورٹ نے سو موٹو لے لیا ہے. تو اس وجہ سے زیادہ ڈیٹیل میں تو نہیں جا سکتے, لیکن اجمالی بات کر سکتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ کچھ وکلاء حضرات ایسے ہیں جو ہماری جماعت سے الائن ہیں, کچھ حکومتی حلقوں سے الائن ہیں, وہ ان کا نقطہ نظر دیتے ہیں. یہاں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کچھ انتہائی بڑے سینئر وکلاء, اور کل یا میرے خیال میں کل ایک پروگرام میں نے حافظ صاحب کے ساتھ دیکھا بھی آئی تھنک چودھری اعتزاز احسن صاحب تھے, جو کہ بڑے ایمیننٹ لائر ہیں, اور تعلق ان کا پیپلز پارٹی سے ہے جو اس وقت ایل آئی ہے حکومت کی. وہ اس پہ بڑے کلیئر ان کا ویو کہ الیکشن 90 دنوں میں ہونا چاہیے, اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, اور وہ اس پہ بھی کلیئر ہے کہ بالکل صدر مملکت کو اختیار حاصل ہے کہ وہ خط لکھ سکتے ہیں الیکشن ڈیٹ کے لیے. پھر ہیں سردار لطیف کھوسہ صاحب, سابق گورنر پنجاب کے, پیپلز پارٹی, اگین حکومتی جماعت, اور سینئر ایڈوکیٹ, وہ بھی بڑے کلیئر ہے کہ صدر مملکت آرٹیکل سیکشن 57(2) کے اختیار سے وہ لکھ سکتے ہیں, الیکشن ڈیٹ دے سکتے ہیں. اور پھر ہمارے جو لائر ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب, آپ کو یاد ہوگا, آپ تو کنٹینیوسلی کور کرتے رہے کہ سلمان صاحب میاں نواز شریف صاحب کے وکیل رہے پاناما کیسز میں, تو بڑے کیسز انہوں نے لڑے ہیں ان کے حکومتی جماعتوں کے بھی, تو بڑے ذمہ دار آدمی ہیں. وہ بھی اس پہ بڑے کلیئر ہیں کہ صدر مملکت خط لکھ سکتے ہیں. تو ان ساری چیزوں کو اگر آپ دیکھ لیں تو میرے خیال میں اب ایک ہی راستہ ہے آگے کہ ہم الیکشن کی طرف جائیں, وقت پہ الیکشن کریں, 3 مہینے کے اندر کر لیں. ہاں آئیڈیل یہ ہوگا جو آپ نے بات کی ہے کہ حکومت اور اپوزیشن اس پہ بیٹھے کہ یہ تو صوبائی الیکشن 90 دنوں کے اندر ہونے ہیں, کیا یہ پاسبلٹی ہے کہ قومی اسمبلی کا الیکشن کچھ مہینے پہلے کر کے ایک ڈیٹ میں کر لیا جائے, کیونکہ ادروائز ویسے بھی اس وقت صورتحال ایسی ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو حکومتی جماعت ہے اس میں بھی بہت سے لوگ الیکشنوں کی طرف جانا چاہ رہے ہیں, کیونکہ مسائل اتنے گمبھیر ہیں, ایک جماعت نہیں ہے, 80-85 ان کو وزیر لینے پڑے ہیں, جو ایک بہت عجیب بات ہے. تو ان تمام گمبھیرتا کا حل اب کیا ہے؟ حل یہی ہے کہ عوام کی طرف جایا جائے. اسٹیبلشمنٹ پہ بھی ضرورت سے زیادہ چینٹے پڑے ہیں, وہ خود اپنے آپ کو دور کرنا چاہ رہے ہیں, تو سیاستدانوں کو خود بیٹھ کے اپنے مسئلے حل کرنے چاہیے تاکہ اسٹیبلشمنٹ بھی سسٹم سے دور ہو. اور ایک آخری بات, اپنی ذاتی سیاسی مقاصد کے لیے کم از کم ہم جوڈیشری یا ججز کو ملائن نہ کریں. آج جو کچھ ذمہ دار لوگوں کی طرف سے, جماعتوں کے لیڈرز کی طرف سے جو باتیں آئی ہیں وہ مناسب نہیں ہیں. ہمارے لیڈر عمران خان صاحب پہ اس سے بڑی کم بات پہ نوٹس ہوا تھا. آج مریم بی بی نے جو گفتگو کی ہے یا میاں صاحب شہباز صاحب نے جو کی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں سے اعتراض کرنا چاہیے. اور ججز آنریبل ہیں, جو بھی سپریم کورٹ کا جج بنتا ہے وہ قابل آدمی ہوتا ہے. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا اختیار ہے, انہوں نے پینل بنایا ہے. اب میرے خیال میں بجائے اس کی کہ ہم لان تان کریں, لیٹ سپریم کورٹ ڈیسائیڈ, کیونکہ سیاست دان تو نہیں کر سکے, سیاست دان تو انہوں نے پبلک میں اپنے ڈرٹی لیدن دھوئے ہیں اور تو کچھ نہیں کیا. تو اب ایک لیک دے کے ایک ادارہ رہ گیا ہے, اور میرے خیال میں اگلے ہفتے اس کا ایک اچھا رزلٹ آ جائے گا. اللہ کرے کہ یہ ملک بہتری کی طرف جائے اب, کیونکہ کافی ایک دوسرے کو ہم جو ہے بدنام بھی کر چکے ہیں, اور اس میں ارشد شریف صاحب جیسے لوگ شہید بھی ہو گئے ہیں, بہت کچھ نقصان ہو چکا ہے. مزید کہا کہ آپ کو لگتا ہے کہ اور اگلے ہفتے تک جو ہے وہ سپریم کورٹ سے معاملہ جو ہے وہ نتیجے پر آئے گا. رفیق رجوانہ صاحب, سر آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے؟ ہم نے علی محمد خان صاحب کی رائے آپ نے سنی, حافظ احسان کھوکر صاحب چونکہ آپ بھی بڑے سینئر لائر ہیں اور خود گورنر پنجاب بھی رہ چکے ہیں, اور جیسے ابھی بات کی حافظ احسان صاحب نے بتایا کہ 18ویں ترمیم کے بعد صوبائی الیکشن کی تاریخ کا اعلان یا تعین کرنا وہ گورنر کی ذمہ داری. لیکن علی محمد خان صاحب کہہ رہے تھے کہ صدر مملکت صاحب لیٹر لکھ سکتے ہیں الیکشن ایکٹ 2017-57 غالباً 1 کے تحت, سیکشن 1 کے تحت, لیکن اس میں میننگفل کنسلٹیشن کا بھی لکھا گیا ہے. رفیق رجوانہ صاحب کیا کہیں گے سر؟ تھینک یو ویری مچ جی. پہلے تو میرا سلام محمد علی خان صاحب کو بھی, اور دوسرے احسان صاحب بتایا نا جی سر, احسان کھوکر صاحب. جی ہاں, احسان کھوکر صاحب. بات یہ ہے کہ آج میں ویسے تو کوشش کرتا ہوں, آج ہم کوشش کریں کہ ہم ایک ایسی بحث کریں, ایسی گفتگو کریں جس میں ہماری سیاسی جماعتوں کا کوئی ایسا جو ہے نا رنگ نہ آئے, تاکہ ہم ناظرین کو کچھ بتا بھی سکیں. ٹھیک, سیاست سے ہمارا تعلق ہے, خان صاحب کا بھی ہے, ٹھیک ہے, اپنی اپنی جماعتیں ہیں,
मौक़िफ़ है। बाज़ औक़ात किसी सियासी जमात का मौक़िफ़ गलत भी हो सकता है, बाज़ औक़ात मुखालिफ सियासी जमात का मौक़िफ़ ठीक भी हो सकता है। अब चूंकि आइन और कानून की बात हो रही है, सबसे पहली तो बात यह है कि मैं अभी दूसरे चैनल पे कह रहा था, पता नहीं कौन सा चैनल था, मेरी गुफ्तगू हो रही थी कि अब ये गुफ्तगू जो है ना, इसको समेट देना चाहिए जब तक के सुप्रीम कोर्ट से फैसला नहीं आया। ठीक। उसकी वजह ये है, एक रिवाज चल पड़ा है कि जब केस की समाअत होती है तो जो जो ऑब्जर्वेशन मोहतरम जज साहबान देते हैं तो वहीं से टिकट चलना शुरू हो जाते हैं और शाम को चैनल्स पे एक एक ऑब्जर्वेशन पे तबसरा शुरू हो जाता है। और बाज़ चैनल पे ये पूछा जाता है कि अगर ये हो जाएगा तो फिर क्या होगा, ये हो जाएगा तो फिर क्या होगा। ठीक। दिस अमाउंट्स टू प्रीएम्प्टिंग द डिसीजन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। वो हमारा काम नहीं, सही। खामोशी बेहतर होती है। और मैं तो जाती तौर पर बड़े अरसे से सोच रहा था कि जो मीडिया के बहुत से सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग में बैठते हैं, क्या चीफ जस्टिस साहब को दरखास्त दी जाए कि इससे कोई पॉजिटिव असर पड़ रहा है या नेगेटिव। चलो इस गुफ्तगू को मैं खत्म करता हूँ। अब बात है सदर के खत की, सदर साहब के खत की मेरे भी काबिल एहतराम है, जाती मेरी लिहाजमंदी है उनसे। अब बात कानून और आइन की हो रही है। सबसे पहला बड़ा क्वेश्चन शायद मैं, हो सकता है मैं शायद सुप्रीम कोर्ट में मैं भी जाऊं कोई मामलत के लिए, जो एक वकील से मामलत कर सकता हूं जी, कि क्या आर्टिकल 48 कॉन्स्टिट्यूशन का और सेक्शन 57 जो है वो इलेक्शन एक्ट 2017 का आपस में मुतसादिम है। ये क्वेश्चन अभी रेज नहीं हुआ। ठीक है जी। आर्टिकल 48 है, कॉन्स्टिट्यूशन है, वो कुछ और कहता है नेशनल असेंबली की हद तक, और सेक्शन 57 जो है वो कहता है कि सदर साहब जो है खत लिख सकते हैं। अगर सेक्शन 57 को देखा जाए तो सदर साहब बिल्कुल खत लिख सकते हैं और 90 दिन के इलेक्शन 90 दिन के अंदर होना चाहिए। और उन्होंने जो खत लिखा उस सेक्शन 57 में है, आफ्टर कंसल्टेशन विद द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। जी जी जी। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एक आर्गुमेंट ये भी है और किया भी जा सकता है कि उन्होंने तो खत भी लिखा और इलेक्शन कमीशन ने जवाब भी दे दिया, जो बाज दोस्तों की नजर में, लोगों की नजर में वो अच्छा जवाब नहीं था। अब सवाल ये पैदा होता है, क्या सदर साहब का खत लिखना और इलेक्शन कमीशन का जवाब देना, वेदर दिस अमाउंट्स टू कंसल्टेशन विद द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। अब ये सवाल भी सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करना। ठीक है। फिर उसके बाद सेक्शन 58 पढ़ना पड़ेगा। 58 में आगे लिखा हुआ है, उसका टाइटल है इस इलेक्शन एक्ट 2017 का, अल्टरेशन ऑफ द डेट्स। जी। सदर साहब अगर डेट दे देते हैं कंसल्टेशन के बाद भी, कंसल्टेशन में भी लॉ है कि कंसल्टेशन शुड बी मीनिंगफुल, ऐसे कान में सरगोशी नहीं होती। ठीक है, मीनिंगफुल। जी जी। 58 में लिखा हुआ है कि अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सदर साहब की दूसरी तारीख को बदलना चाहे तो तारीख बदल सकते हैं। तो दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन को ये इख्तियार दे दिया गया कि वो इलेक्शन की तारीख बदल सकते हैं। बहरहाल अब बात ये है कि जो सवाल आज खड़ा हुआ, मैं कल भी 92 चैनल पे मैंने गुफ्तगू की और उससे पहले भी मैं 2-3 दिन से कह रहा हूँ कि आर्टिकल 112 के तहत चीफ मिनिस्टर के पास इख्तियार है सूबाई असेंबली तोड़ने का। ठीक है। अब सूबाई असेंबली तोड़ने का, इस तरह कौमी असेंबली तोड़ने का जो है ना इख्तियार था सदर को, 58(2) भी थी, फिर वो तोड़ी गई, उस पर फिर फैसले आए, उसमें लिखा हुआ था कि ओपिनियन और उसकी सेटिस्फेक्शन हो कि कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी सही नहीं चल रही। और 18वीं तरमीम से पहले गवर्नर को भी ये इख्तियार था कि अगर कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी नहीं चल रही तो वो जो है वो असेंबली डिसॉल्व कर सकते हैं और साथ ही सदर साहब से अप्रूवल लेंगे और उनको भेजेंगे। अब बात ये है कि कोई भी आप एक्शन करें एक बाइख्तियार फर्द के तौर पे, मसलन चीफ मिनिस्टर साहब ने अपना इख्तियार इस्तेमाल किया सूबाई असेंबली तोड़ने का, KPK हो या पंजाब, तो क्या अदालत ये क्वेश्चन नहीं कर सकती कि आप बताइए कि चलते हुए हाउस को, एक अवामी नुमाइंदगान के हाउस को, क्योंकि आर्टिकल 2A जो है वो सॉवरेनिटी ऑफ द गॉड हैज टू बी
exercised through the chosen representative. जी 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 अब बिल्कुल। chosen representative जो है उसमें सारे असेंबली जो है वो किसी एक जमात की नहीं है। पीटीआई के लोग हैं अक्सरियत में मसलन उस वक्त के पीएमएलक्यू के दोस्तों को शामिल करें तो अक्सरियत होगी। तो एक वजीर आला साहब ये असेंबली तोड़ने पे इसमें कोई दो राय नहीं है कि वो तोड़ सकते हैं। इफ आई पुट अ क्वेश्चन कि परवेज इलाही साहब या दूसरे महमूद खान साहब शायद ये बता दें कि आपने ये असेंबली तोड़ी है जुम्बश कलम, उधर गवर्नर साहब एग्री कर गए, इधर एग्री नहीं किया और 48 घंटे में वो ऑटोमेटिकली टूट गई। क्या आप कोई इसकी वजह तो बता सकते हैं? सर ये जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने नुक्ता उठाया गालिबन आज की प्रोसीडिंग्स पे। मैं बता रहा हूँ ना, मैं परसों से उठा रहा हूँ, मैं कल से उठा रहा हूँ। आज सुप्रीम कोर्ट ने आज ही उठाया सर नुक्ता। क्या चलती हुई असेंबली को तोड़ने का आप इसकी देख लें। अब थोड़े से बैकग्राउंड में, इमरान खान साहब ने जो भी अपने सियासी तरीके इस्तेमाल किए उस पर बहस नहीं करते, वो इख्तलाफी बात हो जाएगी। उन्होंने ये तो कहा था ना कि मैं जब चाहूंगा कहूंगा असेंबली तोड़ देंगे सुभाई जी, कहा था। इसको साथ मिला के चले, सीक्वेंस है, चेन ऑफ इवेंट्स है। ठीक। फिर सुभाई वज़राए आला ने कहा कि जब भी खान साहब हुक्म करेंगे हम असेंबली तोड़ देंगे। फिर परवेज इलाही साहब ने तो सर कतरा कलामी के लिए माजरत, आप ये कहना चाह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले को भी देख सकता है कि जो डिसोल्यूशन है क्या वो ठीक है, लीगल है या नहीं लीगल, वो मामला उधर भी जा सकता है। देखेंगे, देखना चाहिए, चाहे जो भी फैसला करे सर आंखों में देखना जरूर चाहिए, वरना तो ये हो गया कि जब अगर खुदा ना खास्ता वजीर आला साहब को रात ख्वाब में आएगी मैंने असेंबली तोड़नी है, शुरू तोड़ दे, बट ही हैज टू जस्टिफाई एक्सरसाइज ऑफ डिस्क्रेशन। ठीक है, कानून में, आइन में लिखा वाज़ेह लफ्जों में भी नहीं लिखा हुआ, मगर फैसले सुप्रीम कोर्ट के इतने हैं कि हाउ डिस्क्रेशन हैज टू बी एक्सरसाइज, सवाबदीदी इख्तियार को एक्सरसाइज करने का तरीका कार क्या है, क्या वो इख्तियार जो है बगैर किसी चेक एंड बैलेंस के अदालत के बस आपको इख्तियार है तो आपने गलत से सही इस्तेमाल कर सकते हैं। सर ये अहम नुक्ता उठाया, इस पे सर रुकिएगा, आपने बड़ा अहम नुक्ता उठाया। मैं चाहूंगा हाफिज साहब ये नुक्ता तो जस्टिस मंसूर और जो मैंने इंट्रो में बताया जस्टिस अतल मिनल्ला साहब ने भी कहा कि इस पर भी सो मोटो लेना चाहिए। मैं ये जानना चाहूंगा बेंच की कंपोजिशन के हवाले से भी बात हुई है और जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब ने रिमार्क्स दिए हैं और उन्होंने कहा कि जी ऑडियो लीक्स का मामला है और जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं उनकी ऑडियो भी आई थी, मुबैन ऑडियो आबिद ज़ुबैरी साहब की। तो इस हवाले से पाकिस्तान बार काउंसिल भी एक पोजीशन ली हुई है और वो बेंच की कंपोजिशन पे मोतरज़ हैं। आपकी इस हवाले से क्या राय है, क्या ये अब मैटर करता है जबकि चीफ जस्टिस साहब ने बेंच तश्कील दे दिया है और उसमें ये कहा जा रहा है कि जो सीनियर मोस्ट जज साहिबान हैं जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब और जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब वो शामिल नहीं हैं? देखिए दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो ये है कि चीफ जस्टिस का ये प्रेरोगेटिव है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रूल्स के अंदर कि बेंच को कंपोज करे, उसकी कंपोजिशन डिसाइड करे कि ये 3 मेंबर्स बेंच केस सुनेगा, ये 5 सुनेगा, ये 9 सुनेगा, ये 17 रुकनी मेंबर सुनेगा। दूसरा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये प्रेरोगेटिव है कि वो कौन सा केस किसके पास फिक्स करते हैं। तो ये एक जो अथॉरिटी है ये कॉन्स्टिट्यूशन और उसके नीचे जो रूल्स बने हुए हैं उन्होंने दी हुई है। अब दूसरा आपका इसका ये आ गया, एक चीज़ ये आई है जो ऑब्जर्वेशंस पे आज बात हुई है जी। आपने देखा है कि चौधरी इफ्तिखार साहब का जब दौर था और जब सारे फैसले जो थे वो एक ही साइड्स पे जा रहे होते थे तो एक क्वेश्चन उठता था उस दौर के अंदर कि जी क्या सुप्रीम कोर्ट सारी जो है वो एक साइड पे है जी। अब अगर सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक चीज़ आई है और चीज़ें उठ रही हैं या पॉइंट्स रेज आ रहे हैं तो हमें उन चीज़ों को जो उनके पॉइंट्स हैं उनको कॉन्स्टिट्यूशनली एड्रेस करना चाहिए बजाय इस चीज़ के कि हम उनको डिबेट करें। अगर आज और इसको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी ऑब्जर्व किया है कि जो मेरे ब्रदर जजेस के रिमार्क्स आए हैं हम उसको भी इस प्रोसीडिंग्स के अंदर डिस्कस करेंगे। ठीक है। और उनका हमने नोटिस ले लिया है और जब फाइनल चीज़ आएगी एक तो उसके अंदर ये सारे पॉइंट्स आएंगे। लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट इस चीज़ के अंदर है कि पाकिस्तान के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज तो जाने चाहिए इन कोर्ट्स का और इनका काम ही ये है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का इंटरप्रेट करे, लेकिन बार बार जो है वो हम अपने पॉलिटिकल इश्यूज जो हैं या पॉलिटिकल क्वेश्चंस जो हैं जब कोर्ट्स के अंदर लेके जाते हैं तो उसके ऊपर फिर ये तो मुल्क अमेरिका तो नहीं है कि जी कुछ जजेस जो हैं वो रिपब्लिकन्स के हैं कुछ डेमोक्रेट्स के वो अपॉइंट करते हैं। ये एक इंडिपेंडेंट प्रोसेस है हमारी जो पॉलिटिकल और ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज इसके अंदर हैं। आपने देखा कि अप्रैल के अंदर अगर एक फैसला आया
تو پی ٹی آئی نے یہ کہا کہ جی یہ انٹرنل پروسیڈنگز ہے, اس کا سپریم کورٹ کو نوٹس نہیں لینا چاہیے, آرٹیکل 69 پروٹیکٹ کرتا ہے. دوسری سائیڈ نے اسے کہا نہیں جی یہ تو ہے, یہ رول آف لا کی بات ہے اور سپریم کورٹ نے بڑا زبردست فیصلہ کیا ہے. اس کے بعد وہی میٹر جو ہے جب پنجاب اسمبلی کی حد تک گیا تو ایک پارٹی جو اس وقت رول آف لا کی بات کرتی تھی اس نے کہا نہیں اسپیکر کی ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. سپریم کورٹ نے اس کے اوپر فیصلہ دیا کہ اگر ان کانسٹیٹیوشنل چیزیں اس کو کیا جا سکتا ہے. اب جو چیز آئی ہے وہ نکتہ یہ ہے کہ جو سیاسی معاملات ہیں اگر وہ سیاست کے کھلاڑی آپس میں طے کر لیں تو سپریم کورٹ جو ان کا کام ہے کنسٹیٹیوشن کی انٹرپریٹیشن تشریح کرنا, وہ اس پر اپنی وہ بالکل جسے کہتے ہیں وہ اس کے اندر اب آپ یہ غیر منقسم توجہ دے سکتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ اگر اسمبلی ڈیزالو کی گئی ہے, چاہے اب کانسٹیٹیوشن کے اندر آج تک جتنی بھی ججمنٹس آئی ہیں وہ اس پہ تو آئی ہیں کہ صدر جب ایکسرسائز کرے تو اس کی جو ڈسکریشن ہے اس کو کس طرح ہونا چاہیے. اب دیکھیں کہ ہم انپریسیڈنٹڈ گئے, اب ہم چیف منسٹر پہ چلنا شروع ہو گئے ہیں. اب دوسرا یہ ہے کہ اگر گورنر جو پنجاب کے اندر ہیں انہوں نے ایک اسمبلی کو 48 آورز کے اندر گزرنے دیے تو انہوں نے کیئر ٹیکر کا اوتھ تو لیا ہے نا. جب انہوں نے کیئر ٹیکر کا اوتھ لیا ہے اور اس کے بعد یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انہیں لیٹرز بھی ڈالا ہے کہ کے پی کے اندر اور پنجاب کے اندر انہوں نے کچھ 16 اور 18 اپریل کو پرپوز ڈیٹ دی تھی تو اس کو آگے چلنا چاہیے. میں اس چیز کے اندر ہوں کہ جس طرح سپریم کورٹ آف پاکستان نے پہلے اپریل کے اندر فیصلہ دیا ہے, اس کے بعد دوسرا انہوں نے فیصلہ دیا جو پنجاب کے اندر آیا, پھر اس کے بعد یہ ہے کہ یہ جو فیصلہ آئے گا میرا خیال ہے کہ بالکل کانسٹیٹیوشن کی صحیح انٹرپریٹیشن آئے گی. اور ایک چیز بڑے واضح اور جس پہ ہم سارے متفق ہیں کہ 90 ڈیز سے ایک دن بیونڈ نہیں جا سکتا, کیئر ٹیکر ایک دن بیونڈ کام نہیں کر سکتے. اب یہ ہے کہ سپریم کورٹ سے پہلے ہائی کورٹ نے بھی ایک اپنی ججمنٹ دے دی ہے اور انہوں نے بھی میرا خیال ہے کہ بڑا جوڈیشل ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کر کے کہا ہے کہ جی ٹھیک ہے الیکشن ہونے چاہیے, 90 ڈیز سے زیادہ نہیں ہے, لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ گورنر کو کنسلٹ کر لے. لیکن بات یہاں پہ یہ آ جاتی ہے کہ جب ہم اس پولیٹیکل سچویشن کے اندر گزر گئے ہیں اور اگر ہم اسی کے اندر جاتے رہیں گے تو میں شریع آپ کو یہ بتاؤں یہ پھر ایک کرائسس نیا شروع ہوگا اور نہ ہمارا ملک متحمل ہو سکتا ہے کہ ہم 1.5-2 ماہ کے بعد ایک الیکشن کروائیں, پھر اس کے بعد ہم جا کے جنرل الیکشنز یعنی کہ نیشنل اسمبلی کی طرف جائیں, پھر ہم اس کو مانے نہیں اور بس کر دیں اس چیز کے اندر کہ پاکستان کی اکنامک کنڈیشنز کیا ہے, پاکستان کی اس وقت لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کیا ہے, 236 ملین کا آپ کا ملک ہے, اس کے اندر دیکھیں 60% سے زیادہ جو ہے وہ ہماری یوتھ ہے, وہ کیا سارے اس چیز سے امپیکٹ لے رہے ہیں کہ جو اس وقت ہماری پولیٹیکل لوگ اور یہ سارے جو انسٹیٹیوشنز ہیں. اور میں ایک صرف چیز چلتے چلتے کہوں گا, چلتے نہیں آپ ہمارے ساتھ ہی علی محمد خان صاحب. سر یہ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ نے کہا کہ اگلے ہفتے جو ہے اس کا فیصلہ سامنے آ جائے گا. میں نے یہ سوال اس لیے آپ لوگ سامنے رکھ رہا ہوں کہ میں بھی سیکھنا چاہ رہا ہوں ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس. جو سپریم کورٹ کا بینچ ہے اس پہ پاکستان بار کاؤنسل اور پی ایم ایل این ان کو اعتراض ہیں اور انہوں نے اعتراضات جو ہے وہ برملا اس کا اظہار کیا ہے. میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں ایز اے پولیٹیکل پارٹی لیڈر اینڈ ایز اے لائر اس پہ کیا سچویشن ہونی چاہیے جو بینچ ہوتا ہے, جیسے ان کے اب تو ہم نے دیکھا جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے بھی کہا ہے کہ جی اس حوالے سے جو لیکس کی بات ہو رہی ہے, آڈیو لیکس مبینہ کی میں بات کر رہا ہوں, کیا بیسٹ کورس ہو سکتا ہے, کس طرح غیر متنازع انداز میں اس معاملے کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے تاکہ جو فیصلہ ہے اس کی پھر قبولیت ہو. میرے خیال میں یہ سب سے بہتر چینل میں سے یہی چینل ہے اس کا جواب دینے کے لیے, کیونکہ یہ ایک اسٹیٹ ٹیلی ویژن ہے. جی جی کل ہماری حکومت کی آج میاں صاحب کی ہے, پرسوں کسی اور کی ہوگی, لیکن یہ چینل بھی ہوگا کیونکہ اور اللہ اس کو رکھے ہمارا نیشنل اسٹیٹ ٹیلی ویژن نیٹ ورک ہے اور اسی طرح سپریم کورٹ ہمارا آئینی ادارہ ہے, مقتدر ترین عدالت ہے. سب سے پہلے تو میں تمام لوگوں کو یہ کہنا چاہوں گا کہ جو سپریم کورٹ کے آنریبل ججز ہیں وہ ایک بڑے مشکل مرحلوں سے گزر کے یہاں تک پہنچتے ہیں. میں خود یہ پارلیمنٹری کمیٹی آن ججز کا 3.5-4 سال میں ممبر رہا اور سارا پروسیس ہمارے سامنے آتا تھا. جی جی تو ظاہر ہے سپریم کورٹ کا جج جو بھی شخص بن پاتا ہے عام آدمی تو نہیں ہوتا, قابل ترین لوگ ہوتے ہیں. اب یہ اختیار سپریم کورٹ کی چیف جسٹس صاحب کا ہے کہ وہ ایک پینل آف ججز بناتے ہیں سو موٹو نوٹس میں. اس میں لوگوں کی استعداد کے مطابق رکھا جاتا ہے, سینئر جونیئر کی بنیاد پہ نہیں ہوتا. اچھا, ان کو جو ضرورت ہوتی ہے اس کی بنیاد پہ وہ وہاں پہ لے لیتے ہیں. ہاں اگر ہم سمجھتے ہیں کہ صرف سینئر ترین لوگوں کو سو موٹو نوٹس میں جو ہے وہ لینا چاہیے تو اس کے لیے پھر
یا تو پھر ہم قانون میں یہاں سے پارلیمنٹ سے تبدیلی کریں یا پھر سپریم کورٹ کی جو اپنے رولز ہیں. لیکن فی زمانہ آج اس وقت جب ہم گفتگو کر رہے ہیں تو لا کے مطابق سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو مکمل ترین اختیار ہے کہ وہ اپنا ایک بینچ بنائیں, سو موٹو نوٹس کو پھر وہ سنیں. اب جہاں تک پاکستان بار کاؤنسلز کا یا کچھ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن یا ہائی کورٹ بار ایسوسیشن, اس میں دونوں میرے ایک تو بہت سینئر لائر ہیں, دوسرے حافظ صاحب بھی تقریباً ہم سب ایک ہی ایج گروپ کے ہوں گے, لیکن وہ میرے سے زیادہ قابل بھی ہیں اور زیادہ پریکٹس ہے ان کی, میں تو زیادہ پالیٹکس میں رہا. ہم وکلاء کا ایک مسئلہ ہے جی, قوم کے مسائل پہ ہم کھڑے بھی ہوتے ہیں, مجھے فخر ہے میں ایک وکیل ہوں, یہ ملک بنایا بھی ایک وکیل نے, اس لیے ہمیشہ پیچھے قائد کی پکچر ہوتی ہے. لیکن ہم میں ایک مسئلہ وکلاء میں یہ بھی ہے کہ جہاں ہم اتنے ہر چیز پہ کھڑے ہوتے ہیں, سٹینڈ لیتے ہیں رول آف لا کے لیے, وہاں ہمارا تعلق ہوتا ہے مختلف جماعتوں سے, جیسے میرا تحریک انصاف سے ہے. تو کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو کہ ممبر بھی ہیں قومی اسمبلی کے اور لائر ہیں, کچھ ایسے لائر ہیں ایمیننٹ جو بہت زیادہ الائن ہوتے ہیں کچھ جماعتوں کے ساتھ, جس طرح ہمارے ساتھ سینئر ترین لائر سب کے انتہائی قابل محترم حامد خان صاحب, میں ان کا چیمبر میں بھی مجھے موقع ملا ان کے ساتھ کام کرنے کا. اب وہ تحریک انصاف کے فاؤنڈنگ ممبر ہیں, ان کا ایک ویو ہے لیکن وہ زیادہ الائن ہوگا پی ٹی آئی کی طرف, اسی طرح کچھ نون لیگ کے. تو بار کاؤنسلز کے اندر اور بار ایسوسیشنز کے اندر بھی سیاسی تعلق رکھنے والے ہمارے بھائی وکلاء بیٹھے ہوتے ہیں. اب کچھ جو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ہے اس کا ایک اور ویو آ رہا ہوگا, پاکستان بار کاؤنسل کا ایک اور ویو آ رہا ہوگا, اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کا ایک اور ویو, لاہور ہائی کورٹ بار. اچھا یہ کیوں؟ کیونکہ کچھ پی ٹی آئی سے, کچھ نون سے, کچھ پیپلز پارٹی سے. اچھا اس میں بھی جو پیپلز پارٹی سے الائنڈ ہے وہ آپ کو 90 دن کی بات کریں گے, جو نون سے الائنڈ ہے وہ کہیں گے نہیں 90 دن ہے لیکن یہ بھی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم اگر مگر میں ہم لوگ نہ پڑھیں, وہ کلاس اگر آپ نے فیصلے کرانے ہیں تو پھر یہ تو ونڈو شاپنگ ہم نے سنا تھا جج شاپنگ ہو جائے گی. میرے خیال میں یہ اختیار سپریم کورٹ کے پاس ہے, ان کے پاس ہی رہنے دیں کہ وہ جن جج صاحبان کا وہ کرتے ہیں. دیکھیں لیکن میں علی صاحب آپ سے ایک اور جو نقطہ بھی پینل رکھتا میں ہوں. ہیں انوار صاحب, جو پینل میں ہیں وہ بھی آنریبل ہیں, بالکل جو نہیں ہے وہ بھی آنریبل بلا ہے. شبہ. اگر جو نہیں ہے ان کو لے آتے, ہمیں اعتراض کرنے کا حق نہیں ہے. اوکے, اور جو اب موجود ہیں وہ بھی قابل احترام ہے. جلسوں میں جا کے ججوں کے نام لے کے ان کو نیم اینڈ شیم کرنا, میں سمجھتا ہوں اس سے برا کام. اس سے دیکھیں آخری ایک ادارہ رہ گیا ہے, ٹھیک, باقی سارا ہم نے اس رنگ میں رنگ دیا ہے. خدا را اس ملک پہ رحم کریں. ٹھیک ہے, میں رفیق اساس ملک سے باہر ہیں, ہماری تو قبریں بھی ادھر ہیں, ہم نے تو مرنا اور جینا بچے سب کچھ ادھر ہے. ٹھیک ہے, اس ملک پہ رحم کریں, سب کو کہہ رہا ہوں. جی رفیق رجوان صاحب, یہ جو سر علی نے نکات اٹھے آپ کے سامنے بھی میں رکھوں گا, لیکن یہ ایک پریکٹس رہی ہے, میں بہت مختلف جو ہے وہ چیزیں دیکھ رہا تھا, اس میں یہ آیا کہ کبھی بھی اگر خدا کسی بھی آنریبل جج پہ جو پٹیشن پارٹیز ہیں اگر وہ اعتراض اٹھائیں تو اس کو آئی تھنک سو جوڈیشل ٹرم میں ریکیوز کرنا کہتے ہیں, ریسکیو کریں, ججز وڈرا کر جاتے ہیں اس سے. یہ ایک پریکٹس بھی رہی ہے. علی محمد خان صاحب کا کہہ رہے ہیں کہ وکلاء جو ہے وہ سیاسی طور پہ الائنڈ ہوتے ہیں, اور obviously ہوتے ہیں. اب تو اکانومسٹ ہیں, اب تو یہ بات آ رئی ہے کہ جو صحافی جو کہ خود واچ ڈاگ ہوتے ہیں ان کا بھی آ رہا ہے کہ جی ان کی بھی لائنز ڈرا ہو گئی ہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. بارکف یہ ہے, وی لیو ان اے ریئل ورلڈ, اور ہمارا معاشرہ بہت پولرائز ہو گیا ہے. آپ اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں کہ جو اعتراضات اٹھائے جا رہے ہیں بینچ کے حوالے سے ان کو کتنا سنجیدہ لینا چاہیے؟ کیونکہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ ظاہر بات ہے امپیکٹ کرے گا پالیٹکس کو. اس وقت پولیٹیکل کانٹیکسٹ پہ میں یہ بات کر رہا ہوں. آپ کی جماعت جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ موجودہ جو اکنامک مشکلات ہیں وہ پی ٹی آئی کی وجہ سے ہیں. پی ٹی آئی یہ سمجھتے ہیں کہ جی ان کو ہٹانے کے بعد یہ تمام جو معیشت ہے اس پہ بگاڑ آیا ہے, لہٰذا الیکشن میں جب جائیں گے تو اس میں بہت زیادہ میٹر کرے گا. لوگ جو ہے وہ بڑا کانشیسلی ووٹ کرتے ہیں اکنامک ایشوز کو دیکھتے ہوئے. رفیق صاحب دیکھیں جی, جو وکیل صاحبان میرے سمیت پارٹی سے کوئی ان کا تعلق ہوتا ہے تو وہ ضروری نہیں کہ ہر چیز پارٹی کی فالو کرے. جب آپ وکیل کا نام لیتے ہیں تو وکیل پڑھا لکھا ہوتا ہے, شعور کسی میں زیادہ کسی میں کم, اور پریکٹسنگ لائر جو خاص طور پہ بڑی عدالتوں کے وکیل پریکٹس کرتے ہیں, جی ہمیں زندگی گزر گئی سپریم کورٹ میں وکالت کرتے ہیں, تو ان کا جو ایسے حساس سوالات ہیں ان پر ان کا رویہ مختلف ہے. جہاں وہ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹی ہماری عدالتوں کے بارے میں اس کوشچن پہ ٹھیک ہے تو وہ سمجھتے ہیں ٹھیک ہے.
ٹھیک. اور بعض سوال ایسے ہوتے ہیں جس پر وکیل کسی پارٹی سے ہو وہ سمجھے کہ وہ سوال شاید نامناسب ہے یا وہ سوال نہیں کرنے چاہیے یا اس کا طریقہ کار یا اس کا انداز گفتگو انداز بیان اور ہونا چاہیے، تو وہ کم ہی لوگ ہیں جو پھر برملا کہتے ہیں، اس کی سیاسی مجبوری بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی، مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسے سینئر وکلا کو اپنی پارٹی کے اندر میٹنگ میں کوئی ایسی بات ہو تو ضرور کہنی چاہیے. ٹھیک، فیئر انف. بالکل کہنی چاہیے. اب بات دوسرا سوال آپ نے کیا کیا تھا جی؟ سر بینچ پہ اگر کمپوزیشن پہ اعتراض اٹھایا جائے. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ اب چیف جسٹس صاحب پر منحصر ہے کہ کچھ تحفظات ایسے ہیں جن کو اگر بادی نظر میں دیکھا جائے اور چیف جسٹس صاحب سمجھتے ہیں کہ بادی نظر میں یہ تحفظات پریما فشائی جو ہے بادی نظر میں لگتے ہیں، تو ان تحفظات کو دور تو نہیں، کم از کم ان تحفظات کو ٹیک اپ کرنا ضروری ہے. اچھا. اور اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ آئندہ ان چیزوں پہ انگلی نہیں اٹھے گی اور ان چیزوں پہ سوال نہیں ہوگا. اب صورتحال یہ پیدا ہو گئی ہے بصد احترام سپریم کورٹ کے کہ سپریم کورٹ کے اندر ہی کوئی جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ ہو، اس کا بھی لوگوں نے سنا بھی اور دیکھا بھی، اور اب بینچز کی کانسٹیٹیوشن پہ اور سوو موٹو ایکشن لینے پر ہی اسی بینچ کے معزز فاضل جج صاحبان میں سے کچھ صاحبان نے جی اعتراض اٹھایا. ٹھیک ہے جی. جی جی. اب یہ اعتراض ایسے ہیں جو پرسنل نہیں، یہ اعتراض ہے جو کانسٹیٹیوشنل ہے اور لیگل. تو چیف جسٹس صاحب نے بڑے احسن طریقے سے کہا کہ ہم ان سوالات پر ہم اس کو نوٹ کرتے ہیں اور اس پر ہم غور کریں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں میری مؤدبانہ استدعا بھی ہوگی چیف جسٹس صاحب سے کہ ان چیزوں کو کسی طریقے سے ایسے دروازوں کو بند کریں اور ان تحفظات کو دور کرنے کی کوشش کریں، نہ کہ اس پر کوئی خدا نخواستہ کوئی سخت رد عمل ہو، تاکہ ایک کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہو. اب ضروری نہیں کہ عدالت جو ہے وہ معاشرے میں اپنا ہر کسی سے اعتماد بحال کرے، مگر پھر بھی یہ ایک بڑی مشہور مثل ہے کہ انصاف ہونا نہیں، انصاف ہوتا نظر آئے. Yes, justice seems to be done. جی justice seems to be done. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرانے فیصلے کچھ سپریم کورٹ کے متنازع اٹھا لیں ان کا نام لیے بغیر، تو بعض اوقات پھر بعد میں جج صاحبان خود بھی کہتے ہیں کہ یہ فیصلے ٹھیک نہیں تھے، کوئی مناسب وقت آیا کوئی اور مقدمہ آیا تو اس پر ہم غور کریں گے. تو میرا خیال ہے کہ اب بدلتے ہوئے حالات کے مطابق سپریم کورٹ کو بھی چاہیے، میری مؤدبانہ التماس ہے کہ ان تحفظات میں سے جو سمجھتے ہیں کہ ان تحفظات میں سے کچھ پریما فشائی تحفظات لگتے ہیں بادی نظر میں، تو ان کو جو ہے نا دور کرنا چاہیے یا ان پر وضاحت آنی چاہیے یا ان کو ختم کیا جانا چاہیے تو کر دینے چاہیے. ضروری نہیں کہ کوئی ایسی بات اٹھائی جائے تو ہر بات پہ سپریم کورٹ کہے گی آپ بتائیں کیا. سر پوائنٹ آپ کا لیے بڑا اہم نکتہ ہے. میں آپ کی اجازت سے ذرا علی محمد خان صاحب سے یہ نکتہ ضرور جاننا چاہوں گا. سر یہ تو ہم یہ تو آن گوئنگ ڈیبیٹ ہوگی، معاملہ سپریم کورٹ نے اٹھا لیا ہے، تھوڑا سا پالیٹکس بھی میں ضرور ڈسکس کرنا چاہوں گا چونکہ آپ موجود ہیں، ہماری آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھا کے جیل بھرو تحریک. علی محمد خان صاحب لاہور سے اس کا آغاز ہوا اور اس میں ہم نے دیکھا کہ شاہ محمود قریشی صاحب پارٹی کے وائس چیئرمین ہیں، اسد عمر صاحب سیکرٹری جنرل ہیں، اعظم سواتی صاحب اور عمر چیمہ صاحب جو فارمر گورنر پنجاب، انہوں نے گرفتاری دی. سر اس پہ بڑا کرٹیسزم آ رہا ہے آپ کی جو سیاسی مخالفین ہیں کہ گرفتاری کل دی اور آج جو ہے وہ بازیابی کے لیے زین قریشی صاحب جو فرزند ہے شاہ محمود قریشی صاحب لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا جا رہا ہے. دوسری طرف پشاور کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں، ویژولز آ رہے ہیں کہ کوئی کسی نامی گرامی لیڈر نے گرفتاری نہیں دی، نہ ہی ورکرز نے دی، پولیس والے صدائیں لگاتے رہے کہ گاڑیاں حاضر ہیں گرفتاری دے دیں. تو یہ جو تحریک آپ لوگوں نے چلائی ہے یہ کوئی نتیجہ خیز ثابت ہوگی علی محمد خان صاحب؟ دیکھیں انوار بھائی، پی ٹی وی میں حکومت مخالف سچ جو ہے وہ تھوڑا سا دھندلا جاتا ہے. میں کوشش کروں گا کہ وہ دھندلاہٹ دور کر دوں. اچھا دیکھیں ایک تو
अच्छा है, मेरी बात सबको आजकल समझ धुंध नहीं इसलिए होती आएगी वैसे, कि आपको पता है ना, धुंध खत्म हो गई है अब। मैंने एहतियात में गर्म जैकेट पहनी हुई है क्योंकि आजकल के हालात ऐसे हैं। अच्छा अच्छा, ये क्या वजह है? आपको तो नहीं कहीं खतरा, कहीं आपने भी गिरफ्तारी? मर्दान का नंबर कब है वैसे? पेशावर में नहीं आता मर्दान डिवीजन में? मर्दान आता है पेशावर में, यानी अलहदा हैं आप? नहीं, मर्दान का इंशाल्लाह सेपरेट जब वर्कर्स का और उसका होगा, खान साहब जब ऑर्डर करेंगे, मैं तो चाहूंगा कि मर्दान सेंट्रल जेल में, जो मेरा अपना इलाका है, अच्छा, तो देखते हैं खान साहब कब ऑर्डर करते हैं। सही। देखिए, जो शाह महमूद कुरैशी साहब का जो आपने बताया है, जी। एक तो गलत फहमी दूर की जानी चाहिए मेरे ख्याल में। मैं Please. दोबारा कहूंगा कि पीटीवी से सच्ची बात जानी चाहिए, बिलाशुबा। और आप हमेशा करते भी हैं, कि शाह साहब की जमानत की दरख्वास्त जैन कुरैशी साहब ने जमा नहीं की, हेबिस कॉर्पस की है, और उसको ये दोनों वकला साहिबान समझते हैं अच्छा, कि जब एक मुलजिम जो है, एक शख्स, उसको जब पुलिस उठा ले तो उसको आपने अदालत के सामने पेश करना होता है, उसको आप लामुतनाही रख नहीं सकते। ठीक। बेल पिटिशन एक और चीज है कि आप कहते हैं कि मैंने अदालत के जरिए जेल से बाहर आना है, आप मुझे अंदर ना रखें, और हेबियस कॉर्पस में यह है कि आप उनको प्रोड्यूस एटलीस्ट करें कि पता लग जाए वो है किधर, कौन सी जेल में किधर रखा हुआ है। तो इट वाज नॉट अ बेल पिटिशन, तो ये तो क्लियर हो गया कि बेल पिटिशन नहीं है। ओके, अगर बेल पिटिशन जमा भी होगी तो पार्टी की तरफ से होगी, वो फिर जैन साहब नहीं करेंगे, वो फिर सबके लिए होगी, ठीक। पार्टी पॉलिसी के तहत। दूसरा, जहां तक पेशावर का ताल्लुक है, तो कल लाहौर में हुआ, आज पेशावर में इशू ये हुआ कि हजारों की तादाद में वर्कर्स जो है उन्होंने वॉलंटियर किया कि हम वहां अरेस्ट वो करेंगे, कोर्ट करेंगे। कुछ उसमें सीनियर लीडरशिप ने भी, उनके भी नाम पार्टी ने दिए थे, जिसमें सूबाई सदर परवेज खटक साहब, और साबिक हमारे स्पीकर असद कैसर साहब, साबिक गवर्नर जनाब शाह फरमान साहब, सीनियर मिनिस्टर आतिफ साहब और सीनियर मिनिस्टर शहराम साहब, इनके नाम थे, और बाकी वर्कर्स और लोकल लेवल के जो हमारी लीडरशिप है वो भी सारे वहां थे जी। उनकी हमारी कंटेंशन ये थी कि इतने सारे लोग आए हैं, दे वांट टू गिव अरेस्ट, और वो कुछ जो मुझे इत्तलात हैं वो ये है कि 100 के करीब वो चाह रहे थे कि आप हमें दे, बाकी नहीं। तो उन्होंने कहा नहीं, हम तो सब के सब अरेस्ट देना चाहेंगे। तो पता नहीं, शायद जेल में जगह नहीं है, क्या मसला था कि उनको अरेस्ट नहीं किया, लेकिन सारे वहां मौजूद थे अरेस्ट के लिए। परवेज साहब वहां मौजूद थे और दोपहर से मौजूद थे, वर्कर्स तो बहुत से सुबह से आए हुए थे। और मैं नहीं कहता, विजुअल्स आप चला दें तो हजारों लोगों के वर्कर्स के मजमे है और वहां गिरफ्तारी देने आए थे। बाकी ड्रामे आप 150 कर ले, जो कोई करना चाहता है सियासी मुखालिफिन। लेकिन अरेस्ट नहीं हुई, सवाल यहाँ पे आता है कि क्या जी अरेस्ट नहीं हुई? ये सवाल यहाँ पे हाँ, उन्होंने कहा कि नहीं, हम आप सबको नहीं कर सकते। उन्होंने कहा नहीं, आपने सबको करना है, क्योंकि सब अरेस्ट होने के लिए आए हैं। ठीक है, नेक काम है। तो अब इसका ये अब सवाल है कि इसका असर क्या है। तो असर तो ये है कि एक दिन में हमारी पीडीएम की हुकूमत के अफसान इतने खता हो गए कि उनको समझ नहीं आ रही कि वर्कर कन्वेंशन करें कि हम प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए स्कड मिसाइल से हमले करें, दोनों कर रहे हैं ना, करें सुप्रीम जुडिशरी पे भी करें, अवाम पे भी। अवाम का तो उनका कामयाब हुआ, क्योंकि कल मियां साहब ने जो अवाम पे स्कड मिसाइल मारे हैं महंगाई के, उसमें वो कल तो उन्होंने ऑस्टेरिटी ड्राइव कर दिया। अली साहब, आप सपोर्ट करेंगे, तनख्वाह ना लेने का फैसला किया है, मरात वापस करने का फैसला किया है। यार मैं पीटीवी पे हूँ, थोड़ा एहतियात कर रहा हूँ। आप लाजमन मेरे से फ्रंट फुट पे छिक्का लगवाना चाहते हैं तो फिर सुने। ये मुझे पता है, मियां साहब से वैसे अपोजिशन लीडर जब थे तो उनसे राब्ता रहता था वहां, क्योंकि मैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स था। अच्छा, तो उनसे मेरा सवाल ये है कि मियां साहब, अगर आपको नहीं पता तो ये आपका खादिम अली मोहम्मद आपको बता दे कि आप पिछले 8-9 महीने से वजीर आजम पाकिस्तान है। जी जी। आपको अब पता लगा है कि इनके पास लग्जरी गाड़ियां हैं, इनके पास लैंड क्रूजर हैं। वो तो हमने लोगों से लेके कैबिनेट डिवीजन में दे दी थी। हम तो 1800 सीसी कारों में। अली भाई कहते हैं देर है दुरुस्त आयद। आपकी उर्दू अच्छी है, देर है दुरुस्त आयद। देखें, मियां साहब ने अच्छा किया है, लेकिन एक और काम भी करे ना। हम पे बड़ी तनकीद होती थी कि इनके तो पता नहीं 45 मिनिस्टर हैं, कितने हैं। एक काम करें मियां साहब, या तो इनको कम करके 40 पे ले आए, 40 से कम करें, या फिर खुदारा थोड़ा सा बढ़ा के ना 2-3 बंदे बढ़ा के सेंचुरी कर लें, क्योंकि सेंचुरी के बगैर आपका जाना मुनासिब नहीं है। ये जो आपने कहा, वैसे वो ये सवाल उठा था प्रेस कॉन्फ्रेंस वाली मोहम्मद खान साहब, आपने देखा जी, जब तनख्वाह ही नहीं ले रहे तो फिर ज़ाहिर बात है आप 85 हो या 45 से बाहर के। रफीक गजवाला साहब, सर आप जेल भरो तहरीक के हवाले से आपकी क्या राय है? और शाह महमूद कुरैशी साहब के हवाले से क्लियर किया अली मोहम्मद खान साहब ने कि वो उन्होंने
मेरे ख्याल में बाजियाबी के हवाले से, या ये एक पिटीशन दी है, हैबियस कॉर्पस की पिटीशन दी है। रफीक साहब, रजवाना साहब है हमारे साथ? रजवाना साहब जी सर बताइएगा, जेल भरो तहरीक के नताइज आप समझते हैं प्रेशर में आप लोग आ रहे हैं, जैसे अली मोहम्मद खान साहब कह रहे हैं कि हमारी जेल भरो तहरीक से आप लोग के औसान खता हो गए हैं? जी आप मुझे मेरे से सवाल किया? जी सर। सर देखें जी, जेल भरो तहरीक जो है ना, ये इनका एक पॉलिटिकल एक स्टेप है। अच्छा, इसको मैं अंग्रेजी में कहूंगा, मेरी नजर में इट अमाउंट्स टू ट्विस्टिंग द आर्म, के बाजू मरोड़े। पहले बाजू मरोड़ा, अदम एतमाद जिसको सुप्रीम कोर्ट ने जायज करार दिया, तो बाजू मरोड़ा इस्तीफे दे दी। फिर जब इस्तीफों से काम नहीं चला, फिर इस्तीफे वापसी की कार्रवाई शुरू हो गई जी। उसके बाद फिर बाजू मरोड़ा, कोशिश की, मरोड़ा नहीं है कोशिश, तो फिर लॉन्ग मार्च हो गया। चलो लॉन्ग मार्च भी हो गया, मगर अनफॉर्चुनेटली खान साहब पे हमला हो गया। अल्लाह उनको लंबी जिंदगी दे और सेहत दे, आमीन। उसके बाद अब चलते चलते अब बात आ गई फिर कि असेंबलियां तोड़ दूंगा। असेंबलियां तोड़ दी, उससे भी कुछ नहीं हुआ। वही असेंबली जिनको तोड़ा है, 90 डेज में इलेक्शन हो जाए, वही असेंबली दोबारा बनेगी, पता नहीं क्या होगा। अब असेंबलियां जो है, असेंबलियों से निकलना, आर्म ट्विस्टिंग से कुछ होगा एंड में, ये बता दें, कुछ आप लोगों इससे कुछ इनको फायदा होगा, या आप समझते हैं ये एक मश्किल हासिल है? देखिए बात ये है, उनको कुछ हासिल हो ना हो, मुल्क को बहुत नुकसान हो चुका है। ओके, ठीक ठीक है जी। अब बात ये है कि सूबाई असेंबली तोड़ दी, कोई ये बच्चों का खेल है जो मिट्टी के घरौंदे बनाते हैं, फिर तोड़ देते हैं और फिर वो खुश होते हैं और फिर बनाते हैं। ये प्रोविंशियल असेंबली है, लाखों करोड़ों लोगों ने वोट दिए, हजारों बल्कि सैकड़ों एमपी बने, अपने इलाकों की नुमाइंदगी करते, डेवलपमेंट कर रहे थे, उनके मसाइल हल कर रहे थे, और फिर ये देखें कि अपनी ही दो हुकूमतें तोड़ दी। इससे अकलमंदी और क्या हो सकती है कि इतना बाजू मरोड़ा के अपना ही मुड़ गया, अपना ही मुड़ गया। चलिए सर, हमें चूंकि मेरा खत्म हुआ जा रहा है, आपका बहुत शुक्रिया हाफिज खोकर साहब। इंशाल्लाह आपसे एक चीज जी, एक बस 30 सेकंड। चूंकि पाकिस्तान के अंदर 75 ईयर्स से किसी चीज़ के हम सोल्यूशन की तरफ नहीं जा रहे, तो अब ये आना चाहिए कि हमारी सुपीरियर कोर्ट्स हो जब कोई भी फैसला करें तो उसका एक कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्सिक्वेंस भी डिफाइन किया करें कि अगर किसी सरकारी मुलाजम ने किसी के साथ ज्यादती की है, डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स, और अगर पॉलिटिशियंस जो हैं या इस तरह के ऑफिसेज इस तरह करते हैं, तो उसका भी एक कॉन्सिक्वेंस आना चाहिए, ताकि आइंदा से इस चीज़ के अंदर एहतियात बरती जाए कि अगर हम गलत काम करेंगे तो ना सिर्फ उसको रेक्टिफाई किया जाएगा, बल्कि उसके खिलाफ एक लीगल प्रोसेस भी आई मस्ट अप्रिशिएट, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्सिक्वेंसेस आएंगे तो फिर उससे उसकी जो है वो एक ट्रांसपेरेंसी आएगी और सर डेटरेंट इफेक्ट आएगा। वक्त खत्म हो जा रहा है सर, और फिर ये है कि रूल ऑफ लॉ की तरफ भी हम रूल ऑफ लॉ की तरफ जाएंगे। आपका बहुत शुक्रिया हाफिज खान खोकर साहब, आपसे इंशाल्लाह गाए बगैर हम रहनुमाई लेते रहेंगे। अली मोहम्मद खान साहब, थैंक यू सो वेरी मच कि आपने गुफ्तगू की और हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन किया। चेहरे पे मुस्कुराहट है, अच्छी बात है कि ऑन अ पॉजिटिव नोट वी आर क्लोजिंग द प्रोग्राम। और रफीक रजवाना साहब आपका शुक्रिया। व्यूअर्स, सब तमाम नजरें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे मरकूज हैं कि ये जो मामला है इलेक्शन की तारीख के तयन का, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का, इस पे क्या फैसला आता है। आने वाले दिनों में हम आपको इस हवाले से आगाह करते रहेंगे। मुल्क की सियासत पर भी बात करेंगे, मुल्क की मईशत पर भी हमने रवां हफ्ते बात की। इस हफ्ते का स्पेल अपने अख्ताम को पहुंचते हैं। इंशाल्लाह मुलाकात होगी सोमवार को रात 10:05 पर। तब तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और दस्तक की प्रोडक्शन टीम को इजाजत दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।